अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 184, आयत नंबर 184 से सूरह अल आराफ। अवलम क्या भला नहीं, यतफ़क्करू उन्होंने गौर व फिक्र किया, माँ नहीं, बिसाहिबिहिम उनके साथी को, साहिब कहते हैं साथी को, साहबी भी इसी वजह से कहते हैं ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी को, मिन जन्नतिन कोई जुनून, इन नहीं, हुआ वो, इल्ला मगर, नज़ीरुन डराने वाला, मुबीन खुल्लम खुल्ला। अवलम क्या नहीं, यंजुरू उन्होंने देखा, फ़ी मलकूत बादशाहत में, फ़ी में मलकूत बादशाहत, फ़ी मलकूती बादशाहत में, अस्समावाती आसमानों की, समा जो है वो आसमान को कहते हैं और उसकी जमा है अस्समावात, समावाती आसमानों की, वल अर्दी और ज़मीन की, वमा और जो, खलक़ा तख्लीक़ किया, अल्लाहु अल्लाह ने, मिन शैइन कोई भी चीज़, व अन और ये कि, असा उम्मीद है, अन के यकूना हो, क़द बिलाशुबा, इक़्तरबा करीब आ चुकी, क़द इक़्तरबा बिलाशुबा करीब आ चुकी, अजलहुम मुद्दत उनकी, फ़बियही तो साथ किस, हदीसिम बात के, बादहु बाद उसके, युमिनून वो ईमान लाएंगे, मन जिसको, युदलिल्लाहु युदलिल भटका देता है, अल्लाहु अल्लाह, फला तो नहीं, हादिया कोई हिदायत देने वाला, लहू उसको, वयज़रहुम और वो छोड़ देता है उन्हें, फी तुग़यानिहिम उनकी सरकशी में, यामहून वो सरगर्दां फिरते हैं, भटकते फिरते हैं। उम्मियन आपने पढ़ा था ना कि अंधों को कहते हैं, तो यानी बिल्कुल टामकटोइयाँ मारना अंधों की तरह, वो सरगर्दां फिरते हैं। यसलूना का वो पूछते हैं आपसे, या वो सवाल करते हैं आपसे, अनिस्साअती क़यामत के बारे में, साआ क़यामत को कहा गया है, वैसे सात का मतलब होता है घड़ी, लेकिन यहाँ पर उस घड़ी की यानी क़यामत की बात हो रही है, तो अनिस्साअती क़यामत के बारे में, अय्याना कब है, मुरसाहा ठहरना उसका, कुल कह दीजिए, इन्नमा बेशक, इल्मुहा इल्म उसका, इंदा पास है, रब्बी मेरे रब की, ला युजल्लिहा नहीं वो जाहिर करेगा उसे, ला नहीं, युजल्लिहा जाहिर करेगा उसे, लिवक्तिहा उसके वक्त पर, इल्ला मगर, हुआ वही, सकुलत भारी होगी, फिस समावाती आसमानों में, वल अर्दी और ज़मीन में, ला नहीं, ताती कुम आएगी तुम्हारे पास, इल्ला मगर, बग़्ततन अचानक, यसलूना का वो पूछते हैं आपसे, का अन्ना का गोया कि आप, हफ़ीयुन बाखबर हैं, अनहा उससे, कुल कह दीजिए, इन्नमा बेशक, इल्मुहा इल्म उसका, इंदल्लाही
پاس ہے اللہ کے، ولیکنہ اور لیکن، اکثرا اکثر، الناسی لوگ، لا یعلمون نہیں وہ جانتے، قل کہہ دیجیے، لا نہیں، املکو میں مالک، لنفسی اپنے نفس کے لیے، نفعن کسی نفع کا، ولا اور نہ، دررن کسی نقصان کا، الا مگر، ما جو، شاء چاہے، اللہ اللہ، ماشاء اللہ جو چاہے اللہ، ولا اور اگر، کنتو ہوتا میں، عالمو میں جانتا، الغیبہ غیب کو، لستکثرت البتہ میں کثرت سے لے لیتا، من الخیری بھلائی میں سے، وما اور نہ، مسنیہ پہنچتی مجھے، السو کوئی تکلیف، ان نہیں، انا میں، الا مگر، نذیر ڈرانے والا، و بشیر اور خوشخبری دینے والا، لقوم ان لوگوں کے لیے، یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں، ہوا وہی ہے، یا وہ ہے، الذی جس نے، خلقکم پیدا کیا تمہیں، تخلیق کیا تمہیں، من نفس جان سے، نفس جان، من سے، من نفس جان سے، واحدۃ ایک، وجعل اور بنایا، منہا اس سے، زوجہا جوڑا اس کا، لیسکنا تاکہ وہ سکون حاصل کرے، الیہا طرف اس کے یا اس کے پاس، فلما پھر جب، تغشاہا اس نے ڈھانپ لیا اس کو، حملت اس نے اٹھایا، حملن بوجھ، خفیفن ہلکا، فمرت بس وہ چلتی رہی، بھی ساتھ اس کے، فلما پھر جب، اسقلت وہ بوجھل ہو گئی، دعوا دونوں نے دعا کی، اللہ اللہ سے، ربہما جو رب ہے ان دونوں کا، لئن البتہ اگر، آتیتنا دیا تو نے ہمیں، صالحن صحیح سلامت، بریکٹ میں لکھیں بچہ، یا صحیح اعضاء والا، صحیح سلامت یا صحیح اعضاء والا، اور بریکٹ میں بچہ، لنکونن البتہ ہم ضرور ہو جائیں گے، من الشاکرین شکر کرنے والوں میں سے، فلما تو جب، آتاہما اس نے دیا ان دونوں کو، صالحن صحیح سلامت، صالحہ صحیح سلامت، جعلا ان دونوں نے بنا لیے، لہو اس کے لیے، شرکاء شریک، فیما اس میں جو، آتاہما اس نے دیا انہیں، اس نے دیا انہیں، فتعالی پس بلند ہے، اللہ اللہ، اما اس سے جو، یشرکون وہ شریک ٹھہراتے ہیں، اور یشرکون کیا وہ شریک ٹھہراتے ہیں، ما ان کو جو، لا یخلقو نہیں پیدا کرتا، شیئن کچھ بھی، وہم اور وہ، یخلقون وہ پیدا کیے جاتے ہیں، ولا اور نہیں، یستطیعون
وہ استطاعت رکھتے لہم ان کے لیے نصرن مدد کی ولا اور نہ انفسہم اپنے نفسوں کی ینصرون وہ مدد کر سکتے ہیں وَإِنْ اور اگر تدعوہم تم پکارو انہیں الی الہدیٰ طرف ہدایت کے لا یتبعکم نہیں وہ پیروی کریں گے تمہاری سواء برابر ہے علیکم تم پر ادعوتموہم خواہ تم پکارو انہیں ام یا انتم تم سامتون چپ رہو انا بے شک الذین وہ جنہیں تدعونا تم پکارتے ہو من دون اللہ سوائے اللہ کے عباد بندے ہیں امثالکم تمہاری طرح کے فادعوہم بس پکارو انہیں فل یستجیبو فا تو لا چاہیے یستجیبو کہ وہ جواب دیں تو چاہیے کہ وہ جواب دیں لکم تمہیں ان اگر کنتم ہو تم صادقین سچے الہم کیا ان کے لیے ارجلن پاؤں ہیں یمشونا کہ وہ چلتے ہوں بہا ساتھ ان کے ام یا لہم ان کے لیے ایدن ہاتھ ہیں یبتشونا کہ وہ پکڑتے ہوں بہا ساتھ ان کے ام یا لہم ان کے لیے آئینن آنکھیں ہیں یبصرونا کہ وہ دیکھتے ہوں بہا ساتھ ان کے ام یا لہم ان کے لیے آذان کان ہیں یسمعونا کہ وہ سنتے ہوں بہا ساتھ ان کے قل کہہ دیجئے ادعو پکارو شرکاءکم اپنے شریکوں کو ثم پھر کی دونی چال چلو میرے خلاف فلا پھر نہ تنظرون تم مہلت دو مجھے انا بے شک ولی یا میرا مددگار میرا دوست ولی اللہ ولی یا میرا دوست یا میرا مددگار اللہ ہے الذی جس نے نزلہ نازل کی ہے الکتاب کتاب وہوا اور وہی یتولا دوست رکھتا ہے الصالحین صالحین کو والذین اور وہ لوگ جنہیں تدعونا تم پکارتے ہو من دونہ اس کے سوا لا یستطیعونا لا نہیں یستطیعونا وہ استطاعت رکھتے نصرکم تمہاری مدد کی ولا اور نہ انفسہم اپنے نفسوں کی ینصرون وہ مدد کر سکتے ہیں وَإِنْ اور اگر تدعوہم تم پکارو انہیں الی الہدیٰ طرف ہدایت کے لا یسمعو وہ نہیں سنیں گے وَتَرَاهُمْ اور تم دیکھو گے انہیں ینظرون کہ وہ دیکھ رہے ہیں الیکا آپ کی طرف وہم اور وہ لا یبصرون نہیں دیکھ سکتے یا نہیں دیکھتے خذ پکڑیے العفو درگزر کو ومر اور حکم دیجیے بالعرفی نیکی کا وعارض اور اعراض کیجیے عن الجاہلین جاہلوں سے وَإِمَّا اور اگر يَنزَغَنَّكَ وسوسہ آئے آپ کو من الشیطانی شیطان کی طرف سے نزغن کوئی وسوسہ فاستعذ پس پناہ طلب کیجیے
बिल्लाही अल्लाह की, इन्नहु बेशक वो, समीउन सुनने वाला है, अलीमुन जानने वाला है, इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो लोग जिन्होंने अत्तक़ौ तक़वा इख्तियार किया, इज़ा जब, मस्सहुम छू जाता है उन्हें, ताइफुन कोई ख्याल, मिन शैतानी शैतान की तरफ से, तज़क्करू तो नसीहत पकड़ते हैं, फ़इज़ा फिर जब, हुम वो मुबसिरून देखने लगते हैं, व इख्वानुहुम और भाई उनके, यानी किसके, शैतानों के, ब्रैकेट में लिखिए शैतानों के, और भाई उन शैतानों के, यमुद्दूनहुम वो खींचते हैं उन्हें, फिल गय्यी गुमराही में, सुम्मा फिर, ला युखसिरून नहीं वो कमी करते, व इज़ा और जब, लम नहीं, तातिहिम लाए आप उनके पास, भी आयतिन कोई निशानी, कालू वो कहते हैं, ला क्यों, ला ना, लौला क्यों ना, अज्तबैतहा तूने चुन लिया उसको, कुल कह दीजिए, इन्नमा बेशक, अत्तबिउ मैं पैरवी करता हूँ, माँ जो, यूहा वही की जाती है, इलैया मेरी तरफ, मेरे रब्बी मेरे रब की तरफ से, हाजा ये, बसाइरु रोशनी की बातें हैं, बसीरत की बातें हैं, मेरे रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, व हुदन और हिदायत, व रहमतुन और रहमत है, लिकौमिन एक कौम के लिए, युमिनून जो ईमान लाते हैं, व इज़ा और जब, कुरिया पढ़ा जाए, अल कुरान कुरान, फस्तमिऊ बस गौर से सुनो, लहू उसको, व अनसितु और खामोश रहो, लअल्लकुम ताकि तुम रहम किए जाओ, वस्कुर और ज़िक्र कीजिए, रब्बा का अपने रब का, फ़ी नफ्सी का अपने दिल में, तदर्रुअन आजिज़ी से, वखीफ़तन और खौफ से, वदूना और बग़ैर, अल-जहरी ऊंची या बुलंद, मिनल कौली आवाज़ में से, बिलगुदूवी सुबह के वक्त, वल आसाली और शाम के वक्त, वला और ना, तकुन हो आप, मिनल गाफिलीन बेपरवाह लोगों में से, गाफिलों में से, इन्ना बेशक, अल्लज़ीना वो हस्तियाँ जो, इंद रब्बिका आपके रब के पास हैं, अल्लज़ीना वो हस्तियाँ जो, और ब्रैकेट में लिखेगा फरिश्ते, इंद रब्बिका आपके रब के पास हैं, ला यस्तकबिरूना वो नहीं तकब्बुर करते, अन इबादतिही उसकी इबादत से, व युसब्बिहूनहु और वो तस्बीह करते हैं उसकी, वलहु और उसी के लिए, यसजुदून वो सजदा करते हैं। आपकी पहली कुरान की आयत सजदा तिलावत की जो आपकी है वो आ गई है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने पहला जो पड़ाव है वो पार किया है और पहला जो है सजदा आपका वो आ गया है। तो इस आयत को पढ़ने के साथ ही इसके लफ्ज़ व लफ्ज़ तर्जुमे को करते हुए भी, तफसीर को करते हुए भी, जब भी इस आयत को पढ़ें तो फ़ौरन सजदे में गिर जाइए। जहाँ बैठे हैं वहीं पर फ़ौरन कर लीजिए, या नमाज के साथ कर लीजिए, या खड़े होकर कर लीजिए, या बैठे बैठे कर लीजिए। जिस तरीक़े से भी चाहें आप सजदा करें। सबसे बेहतर तो ये है कि फ़ौरी तौर पे सजदा कर लें, चाहे कुरान को वहीं रख के साइड में वो उसी वक्त कर लें,
یا پھر کھڑے ہو کے سجدے میں جا کے کر لیں. اور سجدہ تلاوت کا طریقہ آپ سب کو یقیناً آتا ہوگا کہ اگر کھڑے ہو کے کر رہے ہیں تو بس اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں چلی جائیے، اور جس طرح آپ پڑھتے ہیں سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ، یہ پڑھیے اور پھر اٹھ جائیے. بس ایک ہی سجدہ ہوتا ہے سجدہ تلاوت کا. تو یہاں پر آپ کا لیسن بھی ختم اور یہ سورہ الاعراف بھی ختم.